भारत ने तवानाई के शोबे में एक अहम पेशरफ्त करते हुए ऐसे न्यूक्लियर रिएक्टर्स की तरक्की पर काम किया है जो न सिर्फ बिजली पैदा करते हैं बल्कि अपनी तवानाई की ज़रूरियात को भी पूरा कर सकते हैं। ये टेक्नोलॉजी खास तौर पर फास्ट ब्रीडर रिएक्टर और थोरियम बेस्ड सिस्टम पर मबनी है, जो मुस्तकबिल में तवानाई की खुद कफालत की तरफ एक बहुत बड़ा अहम कदम समझी जाती है। इस जदीद निज़ाम में रिएक्टर के अंदर होने वाले न्यूक्लियर फिशन के अमल से पैदा होने वाली हरारत को इस्तेमाल करके बिजली पैदा की जाती है। इस बिजली का एक हिस्सा खुद रिएक्टर के ऑपरेशन के लिए इस्तेमाल होता है, जबकि बाकी बिजली ग्रिड में शामिल की जा सकती है। यही वजह है कि इसे खुद बिजली पैदा करने वाला निज़ाम कहा जाता है। भारत ख़ास तौर पर थोरियम के वसी ज़खायर रखता है, जिसकी वजह से वो रवायती यूरेनियम की बजाय थोरियम बेस्ड रिएक्टर्स पर ज़्यादा तवज्जो दे रहा है। ये न सिर्फ सस्ती तवानाई फराहम करता है बल्कि माहौलियाती आलूदगी को भी कम करता है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ डॉक्टर ताज़ी ज़फ़र अपने चैनल हिस्ट्री एंड फोर्स से। इस टेक्नोलॉजी के कई फ़ायदे हैं, जैसे तवानाई में खुद कफालत, कम कार्बन का अखराज, ईंधन का बेहतर इस्तेमाल, तीन बदती तवानाई का हल। ताहम इसके साथ कुछ चैलेंजेस भी मौजूद हैं, जैसे ज़्यादा लागत, खफाती खदशात, तकनीकी पेचीदगियाँ। माहिरीन के मुताबिक अखबार इस टेक्नोलॉजी को कामयाबी से मुकम्मल कर लेता है तो ये न सिर्फ इसकी तवानाई की ज़रूरियात को पूरा करेगा बल्कि आलमी सतह पर भी एक मिसाल कायम होगी। हिंदुस्तान ने कमाल कर दिखाया है। तमिलनाडु के कुलपेकम में वाक़या प्रोटोटाइप फास्ट ब्रीडर रिएक्टर ने न सिर्फ बिजली पैदा करनी शुरू कर दी है बल्कि ये इस्तेमाल शुदा ईंधन से ज़्यादा नया ईंधन भी बना रहा है। ये खबर मेरे साइंसी हलकों तक महदूद नहीं कि हिंदुस्तान की तवानाई की सियासत मईशत और मुस्तकबिल की सिमत बदल कर रख सकती है। आइए हम जानते हैं कि खुद कफील रिएक्टर कैसे काम करता है, क्योंकि दुनिया के लिए अहम है और क्या ये वाकई महफूज है। 6 अप्रैल 2026 को हिंदुस्तान ने अपनी एटमी तवानाई की तहरीक का एक सुनहरी बाब लिखा। तमिलनाडु के साहली कस्बे कुलपिकम में वाक़या प्रोटोटाइप फास्ट ब्रीडर ने कामयाबी से क्रिटिकलिटी हासिल कर ली। ये महज एक तकनीकी इस्तेलाह नहीं बल्कि इसका मतलब है कि रिएक्टर अब खुद एक साख्ता और कंट्रोल शुदा एटमी सिलसिला शुरू कर चुका है। इस संग मील के साथ ही हिंदुस्तान दुनिया के इन चंद ममालिक में शामिल हो गया है जो तजारती पैमाने पर ब्रीडर टेक्नोलॉजी रखते हैं। ये वीडियो आपको इस पेशरफ्त के हर पहलू से आगाह करेगी कि ये कैसे काम करता है, ये खुद फील क्यों है, ये हिंदुस्तान के 3 मरहला एटमी प्रोग्राम में कहाँ बैठता है और आखिरकार मुस्तकबिल पर इसका क्या असर पड़ सकता है। ब्रीडर क्या है? वैती रिएक्टर्स से फ़र्क है। आमतौर पर पानी से ठंडा होने वाले रवायती न्यूक्लियर रिएक्टर सिर्फ बिजली बनाते हैं और ईंधन ख़त्म कर देते हैं। इसके बरक्स फास्ट ब्रीडर रिएक्टर ईंधन खर्च करने से ज़्यादा बना सकता है। ये एक ऐसी मशीन है जो खाती भी है और खिलाती भी है। ये जादू कैसे होता है? तेज़ रफ्तार न्यूट्रॉन रवायती रिएक्टर को सुस्त करने के लिए मॉडरेटर जैसे पानी का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन PIBR में माया सोडियम कूलेंट का इस्तेमाल किया जाता है जो न्यूट्रॉन को सुस्त नहीं होने देता। इस कन्वर्जन रिएक्टर के कोर में प्लूटोनियम 239 और यूरेनियम 238 का मरकब ईंधन होता है। जब ये तेज न्यूट्रॉन कोर के अंदर मौजूद ईंधन को तोड़ते हैं तो तवानाई खारिज होती है, लेकिन यही न्यूट्रॉन कोर के बाहर रखे हुए यूरेनियम 238 के ब्लैंकेट से टकराते हैं। ब्रीडिंग पैदावार इस अमल के नतीजे में ये बंजर यूरेनियम नए प्लूटोनियम 239 में तब्दील हो जाता है। ये नया प्लूटोनियम निकाल कर दोबारा ईंधन के तौर पर इस्तेमाल हो सकता है। नतीजा, रिएक्टर 500 मेगावाट बिजली तो पैदा ही करता है, साथ ही इतना ईंधन बना लेता है कि वो अपनी ज़रूरत पूरी करके भी बचत कर ले। फिलहाल दुनिया में रूस के पास ही ये बड़े पैमाने पर काम करने वाली टेक्नोलॉजी मौजूद है। हिंदुस्तान की आत्मनिर्भर एटमी हिकमत अमली 3 मरहलों पर मुश्तमिल है। इस रिएक्टर की
امیر کو سمجھنے کے لیے ہندوستان کے جوہری سائنسدان ہومی جے بابا کے 1950 کی دہائی میں بنائے گئے 3 مرحلہ منصوبے کو سمجھنا ضروری ہے۔ ہندوستان کے پاس دنیا کا صرف 1 سے 2% یورینیم ہے، لیکن دنیا کے 25% تھوریم کے ذخائر جہاں موجود ہیں۔ یہ منصوبہ انہیں استعمال کرنے کی راہ دکھاتا ہے۔ مرحلہ ٹیکنالوجی ایندھن اہم خصوصیت ہے۔ پہلا مرحلہ پریشرائز ہیوی ریئیکٹر اچ یورینیم والے یہ موجودہ ریئیکٹر ہیں، یہ بجلی بناتے ہیں اور فضلے کے طور پر پلوٹونیم پیدا کرتے ہیں۔ دوسرا مرحلہ فاسٹ بریڈر ریئیکٹر پلوٹونیم پلس یورینیم، یہ وہ مقام ہے جو پہلے مرحلے کے فضلے کو استعمال کرتے ہوئے بجلی بناتا ہے اور زیادہ ایندھن پیدا کرتا ہے۔ تیسرا مرحلہ تھوریم پر مبنی ریئیکٹر بنانا ہے۔ تھوریم خود تو فسل نہیں ہے، لیکن بریڈر ریئیکٹر سے یورینیم 233 میں بدل دیں گے، جو ہندوستان کو صدیوں تک توانائی فراہم کر سکتا ہے۔ PFBR اس منصوبے کی جان ہے، کیونکہ یہ پہلے مرحلے کو دوسرے مرحلے میں استعمال کر چکا ہے، تیسرے مرحلے تھوریم استعمال کرنے کی بنیاد تیار کر رہا ہے۔ اس سے سنگ میل کی اہمیت اور تکنیکی کامیابی کا ذکر کریں۔ یہ ریئیکٹر اندرا گاندھی سینٹر فار اٹامک ریسرچ اور بھارتیہ نبیکا ودوت نے بنایا ہے، جس میں 200 سے زائد ہندوستانی صنعتوں نے حصہ لیا۔ یہ ظاہر کرتا ہے کہ ہندوستان انتہائی پیچیدہ ایٹمی ٹیکنالوجی خود تیار کر سکتا ہے۔ معاشی توانائی کا حصول ممکن ہو گیا۔ موجودہ جوہری صلاحیت 8.8 گیگا واٹ ہے، جو کل بجلی کا صرف 3% بنتی ہے۔ حکومت نے وکست بھارت 2047 کے تحت 100 گیگا واٹ جوہری صلاحیت کا ہدف رکھا ہوا ہے۔ اس ہدف کو حاصل کرنے کے لیے PFBR کے لیے ایک ٹیکنالوجیکل پلیٹ فارم مہیا کرتا ہے۔ اس شمسی ہوا جیسی متغیر توانائیوں کے برق مستقل اور صاف بجلی فراہم کر سکتا ہے۔ حیران کن حقیقت یہ ہے محض اپنے تھوریم ذخائر سے ہندوستان اگلی 4 صدیوں تک 500 گیگا واٹ بجلی پیدا کر سکتا ہے۔ چیلنج اور حفاظتی پہلو کے حوالے سے دیکھیں، اس منصوبے نے اپنی مشکلات دیکھی ہیں۔ اسے 2004 میں شروع کیا گیا تھا اور تکنیکی پیچیدگیوں کی وجہ سے اسے کئی بار تاخیر کا سامنا کرنا پڑا۔ سوڈیم کا چیلنج، پانی کی بجائے مائع سوڈیم کو ٹھنڈا کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ سوڈیم بہت زیادہ ری ایکٹیو ہے، یہ ہوا اور پانی کے ساتھ مل کر آگ یا دھماکہ پیدا کر سکتا ہے، اس لیے اس میں حفاظتی نظام انتہائی مضبوط بنائے گئے ہیں۔ حفاظتی سرٹیفکیٹ کی اگر بات کریں، اتھارٹی نے سخت جانچ کے بعد ہی اس ری ایکٹر کو چلانے کی منظوری دی۔ مستقبل کی راہ کے حوالے سے دیکھیں کہ آگے کیا ہوگا۔ کیٹیکلٹی حاصل کر لینے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اب گریڈ میں بجلی آ گئی ہے، یہ صرف آغاز ہے۔ لو پاور ٹیسٹنگ جاری ہے، فی الحال ری ایکٹر کم پاور پر چل رہا ہے، سائنسدان اسے باریک بینی سے مانیٹر کر رہے ہیں۔ گرڈ کنیکشن کی اگر بات کریں، آنے والے مہینوں میں اس کی صلاحیت بتدریج بہتر کی جائے گی اور اس کو بڑھایا جائے گا، آخر کار اسے قومی گرڈ سے منسلک کر دیا جائے گا۔ مزید ریئیکٹروں کی تنصیب کی بات کریں، ایک بار جب یہ کامیابی سے چل گیا تو کل پیکم میں یہ مزید ایسے ریئیکٹر لگانے کا منصوبہ ہے۔ PFBR میں ایک ریئیکٹر نہیں ہے، یہ ہندوستان کی توانائی کی خود مختاری کا اعلان ہے۔ یہ ایک ایسی ٹیکنالوجی ہے جو فضلے کو خزانے میں بدل دیتی ہے، محض محدود وسائل کی لامحدود میں تبدیل کرتی ہے اور ہندوستان کو تھوریم سے چلنے والے مستقبل کی طرف لے جاتی ہے۔ کل پیکم کا یہ ریئیکٹر محض ایک تکنیکی کامیابی نہیں، یہ ایک وعدہ ہے، وہ وعدہ جو ہومی جے بابا نے نصف صدی قبل کیا تھا کہ ہندوستان اپنی جوہری توانائی میں خود انحصاری حاصل کرے گا۔ آج وہ خواب ٹھیکر بنتا نظر آ رہا ہے۔ یہ ریئیکٹر بتاتا ہے کہ ہمارے پاس موجود فضلہ بھی دولت بن سکتا ہے اور ہمارے پاس موجود تھوریم کے ذخائر آنے والی صدیوں تک روشنی دیتے رہیں گے۔ ابھی راستہ طویل ہے، فاسی جانچیں جاری ہیں، تجارتی پیمانے پر وقت لگے گا، لیکن آج ہم کہہ سکتے ہیں ہندوستان نے جوہری دور میں ایک نیا باب لکھ دیا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ باب پورے جنوبی ایشیا اور دنیا کے لیے روشنی کا باعث بنتا ہے یا نہیں۔